बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से आज की वीडियो करते हैं शुरू। और माशाल्लाह कल भी हमने कुरान मजीद की तिलावत की थी, तर्जुमा भी उसका साथ में पढ़ा था। और माशाल्लाह उस वीडियो को लाज़िम आप देखें। इंशाल्लाह आज भी कुरान मजीद की तिलावत करेंगे और साथ में उसका तर्जुमा भी करेंगे। आप दिल लगा कर सुना करें, इंशाल्लाह आपके दिल को ज़रूर सुकून मिलेगा। इंशाल्लाह अच्छे अच्छे अमल किया करें। इंशाल्लाह इस चैनल पर ना आपको हर एक्टिविटीज़ दिखाई जाएगी। हर एक्टिविटी जो हलाल एक्टिविटीज़ है, इंशाल्लाह गुनाह पर कोई मबनी नहीं होगी। इंशाल्लाह जो भी वीडियोस होगी अच्छी होगी। इंशाल्लाह कोई भी होगा, चाहे खेल हो, क्रिकेट जैसे भाई इधर खेलते हैं, या कोई भी उनका टैलेंट हो वो मैं आपको इधर दिखाऊंगा। जैसे अगर उनके पास अगर कोई इल्म है, या कुरान मजीद पढ़ते हैं, या तिलावत करते हैं, या कोई हस्तियों कोई भी हस्ती हो उनसे प्यार करते हैं, या जिन्होंने मक्का और मदीना देखा है उनसे तासुरात लेंगे कि आप वहाँ पर गए हैं, कैसा लगा और कैसा है मक्का मदीना। और वह हैं एक भाई जिन्होंने पता नहीं कितनी तादाद में उम्रे भी किए हैं और हज भी किया है माशाल्लाह। इंशाल्लाह उनको भी साथ बिठाएंगे, फिर उनसे बातें सुनेंगे मक्का और मदीना की। और इंशाल्लाह दूसरे भाई भी हैं। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ होगा। और इंशाल्लाह इस हफ़्ता पूरा आप कुरान मजीद की तिलावत सुने, इंशाल्लाह आपके दिल को ज़रूर सुकून मिलेगा। ज़्यादा इंशाल्लाह वीडियो लंबी नहीं बनाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो सिर्फ़ 8 और साढ़े 8 के दरमियान, या 9 मिनट, 8 साढ़े 8 या 9 मिनट इंशाल्लाह इतनी बनाएंगे। ज़्यादा लंबी नहीं बनाएंगे वीडियो को। इंशाल्लाह लाज़िम वाच किया करें। अल्लाह पाक आप सबको जज़ाए खैर दे। ख़ास कर भाई के लिए दुआ करें कि जो दुबई में हार्ट अटैक की वजह से उनकी मौत हो चुकी है। अख्तर बलोच उनका नेम है। और माशाल्लाह जब उस टाइम जो सब खड़े थे ना, उनके सब के रोंगटे खड़े हो गए एकदम हैं। सिर्फ क्या है यार, एक झटके की मार है इंसान, कुछ भी नहीं है इंसान, सिर्फ एक झटके की मार है इंसान, सिर्फ एक झटके की मार है। थोड़ा मैंने वो वीडियो को बंद कर दिया था कि भाई इधर शोर मचाते रहते हैं, गाने गाते रहते हैं। मैं अभी कुछ उनको कह भी नहीं सकता, कहता हूँ लेकिन वो मेरी बात नहीं मानते। अच्छा, अल्लाह पाक उनको भी हिदायत दे। अल्लाह पाक सबको हिदायत दे। जो गाने बाजे सुनते हैं अल्लाह करे उनको नफ़रत हो जाए और अच्छे कामों में उनका दिल लग जाए और नेकियों में उनका दिल लग जाए। इंशाल्लाह बातें ज़्यादा नहीं करते, फिर ज़्यादा बातें करता जाऊँ तो फिर बातें बनती जाएगी। ऐसे फिर कुरान मजीद की तिलावत और तर्जुमा नहीं कर सकेंगे, फिर आप इतना सुन भी नहीं सकते। इंशाल्लाह जितना 24 घंटों में से आप 8 से 9 मिनट इंशाल्लाह इस चैनल की जो वीडियोस होती हैं आप ज़रूर देखा करें। इंशाल्लाह आपको इसका बहुत ज़्यादा अजर और सवाब मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला। वमिनन्नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल क़ुव्वत लिल्लाहि जमीआ वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब इज़ तबर्रअल्लज़ीना इत्तुबिऊ मिनल्लज़ीना इत्तबऊ वरअवुल अज़ाब वतक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब वक़ाल الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ترجمہ: اور کچھ لوگ اللہ کے سوا اور معبود بنا لیتے ہیں کہ انہیں اللہ کی طرح محبوب رکھتے ہیں، اور ایمان والوں کو اللہ کے برابر کسی کی محبت نہیں۔ اور کیسی ہو اگر دیکھیں ظالم وہ وقت جب کہ عذاب ان کی آنکھوں کے سامنے آئے گا، اس لیے کہ سارا زور خدا کو ہے، اور اس لیے کہ اللہ کا عذاب بہت سخت ہے۔ جب بیزار ہوں گے پیشوا اپنے پیروں سے اور دیکھیں گے عذاب اور کٹ جائے گی ان سب کی ڈوریں، اور کہیں گے پیرو کاش ہمیں لوٹ کر جانا ہوتا دنیا میں تو ہم ان سے توڑ دیتے، جدا ہو جاتے جیسے انہوں نے ہم سے توڑ دی۔ یوں ہی اللہ انہیں دکھائے گا ان کے کام ان پر حسرتیں ہو کر، اور وہ دوزخ سے نکلنے والے نہیں۔ اے لوگو، کھاؤ جو کچھ زمین میں حلال پاکیزہ ہے، اور شیطان کے قدم پر قدم نہ رکھو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ وہ تو تمہیں یہی حکم دے گا بدی اور بے حیائی کا، اور یہ کہ اللہ پر وہ بات جوڑو جس کی تمہیں خبر نہیں۔ اور جب ان سے کہا جائے اللہ کے اتارے پر چلو تو کہیں بلکہ ہم تو اس پر چلیں گے جس پر اپنے باپ دادا کو پایا، کیا اگرچہ ان کے باپ دادا نہ کچھ عقل رکھتے ہوں نہ ہدایت۔ ماشاءاللہ یہاں تک ہم نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا اور تلاوت بھی یہاں تک کی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو سن کر ضرور دل کو سکون ملا ہوگا۔ انشاءاللہ ایسے قرآن مجید کی تلاوت سنتے رہا کریں۔ انشاءاللہ میں اچھے انداز میں آپ کو پڑھ کر سناتا رہوں گا۔ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کو اچھے انداز سے میں آپ کو قرآن مجید کی تلاوت سناؤں، اس کا ترجمہ بھی آپ کو اچھے انداز سے سنا سکوں۔ انشاءاللہ آپ بس سننے والے بنیں۔ انشاءاللہ باقی ویڈیوز بھی انشاءاللہ اچھی آتی رہیں گی۔ انشاءاللہ بس آپ قرآن مجید کی خاص کر تلاوت کو غور سنا کریں۔ باقی ویڈیوز آپ دیکھیں یا نہ دیکھیں لیکن قرآن مجید کی تلاوت کو لازم سنا کریں۔ انشاءاللہ اس چینل پر انشاءاللہ آپ کو اچھی ویڈیوز ملے گی انشاءاللہ۔ بس آپ اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر دے، اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ کے والدین کو حیات اور تندرست رکھے، اور خاص کر جن کے والدین اس دنیا سے رخصت فرما گئے اللہ پاک ان کی بلا حساب مغفرت فرمائے، اور جتنے بھی بیمار ہیں گھروں میں ہسپتالوں میں اللہ پاک سب کو صحت و کاملہ اور عاجلہ عطا فرما، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اگر میری زندگی سلامت رہی تو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، پہلے جاتے آپ ضرور چینل کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ بھی لازم کر دیا کریں، اور بیل آئیکن دبا کر آل پر کلک ضرور کر دیں۔ انشاءاللہ اگر میری زندگی سلامت رہی تو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔